लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। कि क्या इस्लाम में मोहब्बत करने वालों की गुंजाइश नहीं? क्या इस्लाम में तसव्वुर मोहब्बत नहीं? जब आप ये कहते हैं कि अल्लाह ने इंसान को दिल मोहब्बत के लिए दिया है, तो अगर दिल किसी से प्यार और मोहब्बत कर ले तो फिर ये कसूर क्यों है, ये नुकसान क्यों है, ये ऐब क्यों है, ये बुराई क्यों है? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इस्लाम में कसदन किसी से मोहब्बत करने की इजाजत नहीं है। पहली बात तो ये है कि इश्क मोहब्बत है ही वो चीज कि वो की नहीं जाती है बल्कि वो होती है। ये फितरत है, तबीयत है। इंसान अगर किसी से मोहब्बत करना चाहे, इश्क करना चाहे, नहीं कर सकता। उसकी वजह यह है कि ये चाहत का नाम ही नहीं है, बल्कि इंसान के दिल में खुद ब खुद किसी की मोहब्बत पैदा हो जाती है। ये एक अलग बात है। आजकल के जो लड़के और लड़कियां खुद से मोहब्बत कर रहे हैं और वो मोहब्बत का नाम देकर नफसानियत के अंदर गिरफ्तार है, ज़िना में गिरफ्तार है, बदकारी में गिरफ्तार है, एक दूसरे की आबरू को लूटने में गिरफ्तार है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कुरान नाजिल हुआ, उस कुरान के अंदर पहले ही मंजिल पर पाबंदी लगा दी गई। अल्लाह पाक कुरान में इरशाद फरमाता है, कुल लिल मुमिनीना यगुद्दू मिन अबसारिहिम, कि ए मेरे प्यारे महबूब, मोमिनों से कह दो कि वो अपनी निगाहों को नीची रखे। और यही ऐन हुक्म औरतों के लिए भी है कि औरतों से कह दे कि वो भी अपनी निगाहों को नीचे रखें। मर्दों को हुक्म है निगाहें नीची रखें, औरतों को हुक्म पर्दे का भी है, और साथ ही साथ औरतों को यह भी हुक्म है कि वो भी अपनी निगाहों को नीची रखें। याद रखें, जो लोग निगाहों को आवारा कर देते हैं, जो लोग निगाहों को आवारगी का शिकार कर देते हैं, वो तबाह हो जाते हैं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शैतान के बुझे हुए तीरों में से एक तीर का नाम है निगाह। निगाह बहकती है तो दिल बहकता है, दिल बहकता है तो फिर इंसान जिना करता है। अगर इंसान निगाहों पे कंट्रोल कर ले, अल्लाह अकबर। आइए आपको बताऊं बदनजरी का वबाल क्या है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, फरमाया गया, जब अल्लाह किसी को तबाह करना चाहता है, ध्यान से सुनना, जब अल्लाह किसी को तबाह करना चाहता है, जब अल्लाह किसी को जलील करना चाहता है, तो अल्लाह उसे खूबसूरत चेहरों को तकने में मुब्तला कर देता है। और जब इंसान खूबसूरत चेहरों को तकने लगता है तो फिर वो तबाह भी होता है, बर्बाद भी होता है, जलील भी होता है। याद रखें, हुस्न वालों की मोहब्बतों की बुनियाद पर बड़ी बड़ी सल्तनतों का खात्मा हुआ है, बड़ी बड़ी हुकूमतों का खात्मा हुआ है, बड़े बड़े ताजिर भीख मांगने पे मजबूर हो गए हैं, बादशाह जेल की सलाखों के पीछे डाल दिए गए हैं हुस्न वालों की मोहब्बत की बुनियाद पर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाह अकबर। इसीलिए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर किसी हसीन चेहरे पे तुम्हारी निगाह पड़ जाए, तुम डालो नहीं, अचानक निगाह पड़ जाए किसी हसीन चेहरे पर, किसी हुस्न वाले के चेहरे पर, आप जानते हैं यानी कि किसी औरत के, खूबसूरत औरत के चेहरे पर अचानक तुम्हारी नजर पड़ जाए, तो सैयदुल आलमीन मसीह कौनैन फरमाते हैं, अल्लाह अकबर, सरकार फरमाते हैं, इस तसव्वुर से कि अल्लाह देख रहा है, अगर कोई अपनी नजर को फेर लेता है सिर्फ इस एक नेकी की बुनियाद पे कि अल्लाह देख रहा है, मैं किसी का चेहरा कैसे तकूं, वो नजर फेर लेता है, उसी वक्त उसकी सारी जिंदगी के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं और उसको उसी वक्त अल्लाह दूल्हा बनाता है। अल्लाह दूल्हा बनाता है उसी वक्त। वो बाजार में हो तो, वो घर में हो तो, वो मार्केट में हो तो, वो किसी और जगह हो तो, अल्लाह उसको दूल्हा बनाता है और 300 जन्नती हूरों के साथ अल्लाह उसका निकाह फरमा देता है। 300 जन्नती हूरों के साथ अल्लाह उसका निकाह फरमा देता है, सिर्फ इस एक नेकी की बुनियाद पर, एक नेकी की बुनियाद पे कि वो किसी का हुस्न उसको दावत नजारा दे और वो इस तसव्वुर के साथ अल्लाह देख रहा है, नजर फेर ले, उसके गुनाह ऐसे बख्श दिए जाते हैं जैसे वो अभी अपनी माँ के पेट से पैदा हुआ।
ابھی اپنے یوں مغفرت ہوتی ہے. یعنی اللہ کے خوف سے کسی کو نہ تکنا، کسی کے چہرے پہ نظر نہ ڈالنا. کسی سے مراد یہاں عورت ہے، مردوں کے لیے عورت اور عورتوں کے لیے مرد. تو اللہ کیسا کرم فرماتا ہے، اللہ کیسا انعام فرماتا ہے. اور ایک صوفی بزرگ فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ اپنی نگاہوں کو آوارہ کرتا ہے، یعنی مرد عورتوں کو تکتے ہیں، عورتیں مردوں کو تکتی ہیں، تو اللہ اس کے جسم کے اندر بدبو پیدا کر دیتا ہے. جیتے جی بھی، پسینے کی نہیں، ایک ایسی خطرناک بدبو اس کے جسم سے آتی ہے کہ وہ برداشت نہیں ہوتی. آپ غور کریں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو بہت تھوڑا موڑا میں نے علم حاصل کیا ہے اپنے بزرگوں سے، تو کسی گناہ پر مجھے یہ وعید نہیں ملی پڑھنے کو. اس کو حافظ ابن قیم جو ابن تیمیہ کے شاگرد ہے، اس روایت کو انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، کہ اور بھی ہمارے سنی بزرگوں نے بھی لکھا ہے، لیکن حافظ ابن قیم نے بھی اس کو لکھا ہے کہ جو لوگوں کے چہروں کو تکتے ہیں ان کے جسم میں بدبو قدرت پیدا کر دیتی ہے. آپ سوچے تو صحیح، جیتے جی جس کے بدن سے تکنے پر یہ بدبو آتی ہو. تھوڑی توجہ چاہتا ہوں، تکنے پر، تکنا اتنا برا ہے کہ جسم بدبودار ہو جاتا ہے. جسم دنیا میں بدبودار تکنے کی بنیاد پہ ہوتا ہے، تو مرنے کے بعد کفن کی بدبو کا حال کیا ہوگا، جسم کی سڑن کا حال کیا ہوگا، جسم کی بدبو کا حال کیا ہوگا. بہت اچھا لگتا ہے چہرے تکنے میں، لیکن یہ بھی مولا کائنات کا فرمان ہے، انسان چہرے تکتے تکتے جو ہے اللہ اکبر زندگی گزار دیتا ہے، لیکن چہرے تکنے سے کبھی اس کا جی نہیں بھرتا، وہ تکتے ہی رہتا ہے کتے بلی کی طرح. اللہ اکبر. آپ مجھے بتائیں، صرف چہرے تکنے پر جسم بدبودار ہوتے ہیں، ایمان خطرے میں آتا ہے. جب دیکھنے پر یہ وبال ہے، چھونے پر کیا وبال ہوگا، اور چھونے پر جو وبال ہے پھر زنا پر کیا وبال ہوگا. اور یہی ہے ویلنٹائن ڈے جو منایا جا رہا ہے نا، یہ زنا ہی کی ایک شکل ہے، یہ زنا ہی کو معاذ اللہ سیلیبریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یاد رکھو، اسلام میں کبھی زنا کی گنجائش نہیں ہو سکتی. ارے وہ مذہب زنا کی اجازت کیسے دے سکتا ہے جس مذہب نے کسی عورت کو تکنے کی اجازت نہیں دی ہے؟ بلکہ حدیث پاک میں آتا ہے جو عورتوں کے حسن کو تکتے ہیں، قیامت کے دن ان کی آنکھوں میں آگ کی سلاخیں ڈالی جائے گی. حضرت داؤد علیہ السلام کا وہ خوبصورت قول جو حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف بھی منسوب ہے، علامہ ابن الجوزی نے لکھا ہے کہ آپ نے فرمایا تھا، میرے بیٹو اگر ناگ کے پیچھے جانا پڑے تو چلے جانا، لیکن کسی خوبصورت عورت کے پیچھے کبھی نہ جانا، کیونکہ ناگ ڈسے گا تو جان جانے کا خطرہ ہے، عورت کا حسن ڈسے گا تو ایمان جانے کا خطرہ ہے. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، حسن والوں نے کسی کا ایمان لوٹا، کسی کی جان لوٹی، کسی کا مال لوٹا، کسی کی آبرو لوٹی، کسی کی عزت لوٹی.